नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दुनिया भर में हमारे चैनल को पसंद करने वाले और इस्लाह के तालिब हज़रात, आज का हमारा मौजू है कि टूथपेस्ट, पाउडर, मंजन वो बेहतर या मिसवाक का इस्तेमाल मुस्लिम की ज़ीनत और ज़ेवर और बेहतर। जी, तो बेशक अच्छी इजादात हैं, टूथपेस्ट है, पाउडर है, मंजन है, जी दीगर जो मसनूहात हैं ये, लेकिन मिसवाक का मुकाबला तो नहीं है ना। मिसवाक तो वो पसंदीदा हुजूर की चीज़ है। आप घर में सफ़र से वापस आते, घर में दाखिल होते, पहला काम मिसवाक करते, यानी इसकी आपको तलब होती, फ़ौरन मिसवाक करते। और हुजूर दुनिया से जब तशरीफ़ ले जाने लगे, आखिरी अमल भी हुजूर का मिसवाक है। हुजूर ने मिसवाक किया है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला के भाई अब्दुर्रहमान जंगल से ताज़ा काटी हुई मिसवाक लाए, हुजूर ने उसको इस्तेमाल किया। जी, और अल बहरुर रैक के अंदर है कि मितहरतुन लिल फ़मी व मिर्दातुन लिर्रब्बि, मुँह को साफ़ करता है मिसवाक और अल्लाह की खुशनुदी इसके ज़रिए जो है वो मिलती है। और ज़ाहिर बात है कि मिसवाक के इस्तेमाल करने से अल्लाह की रहमतें होती हैं। बाद रिवायात में कि एक जंग जो है वो फ़तह नहीं हो रही थी या ग़ज़वा फ़तह नहीं हो रहा था, सहाबा इकराम ने कहा कि आपस में मुहासबा करें कि कौन सी सुन्नत हमसे छूटी है जिसकी वजह से अल्लाह की रहमत रुक गई है। तो ताकीक से पता चला कि मिसवाक नहीं किया, फ़ौरन आपने जंगल से मिसवाकें काटी और इस्तेमाल किया, अल्लाह ने फ़तह अता फ़रमा दी। तो गर्ज़ के मिसवाक ऐसी चीज़ है जिसके मुतल्लिक़ हुजूर ने फरमाया कि अगर मिसवाक के साथ बंदा नमाज पढ़ता है 70 गुना सवाब में इजाफ़ा कर दिया जाता है। और कहीं आक़ा रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफ़क़त उम्मत पर फरमाते हुए फरमाते हैं, लौला अन अशुक्क़ अला उम्मती लअमरतुहुम बिस्सिवाके इंद कुल्लि वुदूइन व फ़ी रिवायतिन इंद कुल्लि सलातिन, कि मैं अगर अपनी उम्मत के बारे में मुशक्क़त न समझता तो अपनी उम्मत के लिए हर वुज़ू के साथ या हर नमाज के साथ मिसवाक को लाजिम करार देता। तो ज़ाहिर बात है जो मिसवाक के अंदर फ़वाइद हैं, बरक़ात हैं, वो जो है दूसरी चीज़ों के अंदर नहीं है। देखें, टूथपेस्ट और मिसवाक में बहुत सारे फ़र्क हैं। अगर साइंसी नुक्ता नज़र से देखा जाए, शरई नुक्ता नज़र से देखा जाए, हर एतबार से आपको मिसवाक की फजीलत जो है वो नज़र आएगी। इससे बढ़कर क्या हो सकता है? सरकार फरमाते हैं नेम अस्सवाको अज़्ज़ैतून, सबसे बेहतरीन मिसवाक जो है वो जैतून की है। जी देखिए, मिसवाक अगर बंदा एक दिन नहीं एक हफ़्ता भी इस्तेमाल करता रहता है, एक ही मिसवाक का इस्तेमाल करता रहता है, तो उसके जो है मैदे में मुंह के ज़रिए जरासीम मुंतकिल नहीं होते, बल्कि उसकी बीमारियों का ख़ात्मा हो जाता है इसी मिसवाक के ज़रिए। जबकि टूथपेस्ट और दूसरी चीज़ें उनका नुकसान है, एक मरतबा के बजाय दूसरी मरतबा जब इस्तेमाल करेंगे तो फिर क्या होगा? जरासीम मुंतकिल होंगे। लिहाजा अगर उनके इस्तेमाल की किसी को आदत भी है तो बेहतर यह है कि उसकी मिसवाक भी साथ रखे, ऊपर से सुन्नत मिसवाक जो है उसका सवाब भी ले ले। तो जो आप अंदाज़ा कर लें कि मिसवाक बीमारियों को ख़त्म करता है, जबकि टूथपेस्ट और जितनी मसनूआत हैं गैर मुस्लिमों की वो जरासीम पैदा करती हैं। सुन्नत नबवी और जदीद साइंस के मुसन्निफ़ लिखते हैं कि मैं गैर मुस्लिमों के मुल्क में गया तो एक गैर मुस्लिम था, उसको कोई बीमारी लग गई तो डॉक्टरों ने उसको मेडिसन दी। वो इस दौरान घर जा रहा था तो रास्ते में मुझसे मुलाकात हो गई, वो भी गैर मुस्लिम था, तो जो डॉक्टर्स थे वो भी गैर मुस्लिम थे। रास्ते में मुलाकात हुई, उसने गाड़ी रोकी, मैंने भी गाड़ी रोक ली। मैंने कहा क्या मसला है? उसने कहा जी कि ये मसला है, मुझे फ़लाँ बीमारी है, ये है वो है। तो वो कहते हैं कि फिर मैंने उनको कहा कि आओ तुम। देखा कि मस्जिद में लोग उन्होंने लकड़ियाँ निकाली और मिसवाक इस्तेमाल करना शुरू कर दिए। मैं उनके साथ, वो शख्स कहता है कि देखकर बड़ा हैरान हुआ कि ये लकड़ियाँ ये कैसे, ये क्या इस्तेमाल कर रहे हैं, इससे उनको क्या मिलेगा। तो मैं उनके साथ रहा और फिर जो है वो हफ्ता तकरीबन गुजरने को था, तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि क्या मसला है। मैंने बताया बीमारी है। उन्होंने कहा कि तुम ये जो है ना मिसवाक का इस्तेमाल करो रोज़ाना, तो इंशाअल्लाह अल्लाह करीम जो है वो तुम्हें शिफा अता फरमा देगा। वो कहता है कि मैंने रेगुलर मिसवाक का इस्तेमाल किया और चंद दिनों के बाद मैं जब डॉक्टरों के पास गया, गैर मुस्लिम जो थे उनके पास गया, मैंने उनको बताया तो उन्होंने बड़े खुश हुए कि हमारी जो है मेडिसन से उसको इफाका हुआ है, बेहतरी हुई है। तो मैंने उसी वक्त जेब से सारी मेडिसन निकाल कर टेबल पर रख दी और मैंने कहा कि नहीं, इनसे मुझे शिफा नहीं मिली। ये जो मिसवाक है ना, ये जो मिसवाक है मुसलमान जो इस्तेमाल करते हैं, इससे मुझे शिफा मिली है। फिर उन्होंने मिसवाक की तस्वीरें बनाई
اور انہوں نے اس کو محفوظ کر لیا۔ گویا کہ غیر مسلموں نے بھی یہ اعتراف کر لیا کہ مسواک کے اندر جو اللہ نے شفا رکھی ہے اور برکات رکھی ہیں وہ غیر کسی چیز میں نہیں ہے۔ نمبر 2، مسواک مرد حضرات استعمال کریں، عورتیں استعمال کریں، اس سے مسوڑے مضبوط ہوتے ہیں، سب کے لیے اس کی جو ہے وہ اجازت ہے، اس کی گنجائش ہے جی۔ بلکہ ایک روایت جو ہے وہ کتب صحاح میں ہے، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو مجمع الزوائد میں روایت ہے، مجمع الزوائد میں بھی ہے کہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسواک استعمال کرتی تھی، استعمال کر کر کے انہوں نے دوسری عورتوں کی عادت بنا دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد بھی مسواک استعمال کریں گے، عورت بھی استعمال کریں گی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود مسواک کا جو ہے اہتمام کرتی اور اس کا جو ہے وہ استعمال کرتی تھی۔ تو لہٰذا مسواک مردوں عورتوں سب کے لیے۔ اور پھر ام المومنین ایک روایت میں آتا ہے، وہ فرماتی میں نے حضور کی خدمت میں عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بوڑھے جو ہیں جن کے دانت گر چکے ہیں، دانت اللہ کا ایک عطیہ ہے، ایک قدرتی انمول تحفہ ہے، اس سے اگر وہ معروم ہو چکے ہیں بڑھاپے کی وجہ سے تو پھر کیا کیا جائے؟ حضور نے فرمایا وہ انگلی استعمال کر لیں، وہی مسواک کی قائم مقام ہے۔ تو ظاہر بات ہے کہ حضور نے انگلی کو اس مسواک کے قائم مقام قرار دیا کہ اس کے استعمال سے جراثیم نہیں پیدا ہوتی۔ اگر کوئی اور چیزیں جو ہے حضور فرماتے تو پھر ہم کہتے ٹھیک ہے وہ افضل ہے جی۔ تو اس لیے جو مسواک ہے، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں حضور مجھے دیا کرتے تھے، میں مسواک استعمال کر کے چبا کے نرم کر کے پھر میں حضور کو دے دیا کرتی تھی جی۔ تو اس لیے مسواک جو ہے اس کے بے شمار فوائد ہیں، اس کے بے شمار برکات ہیں۔ دوسری چیزیں جو ہیں دیکھیں، اگر روزہ رکھ کے بندہ مسواک استعمال کر سکتا ہے، تر ہو یا خشک ہو جی، جو بھی ہو مسواک استعمال کر سکتا ہے، لیکن ٹوتھ پیسٹ کا مسئلہ الگ ہے، منہ کے اندر ذائقہ آئے گا، نیچے اس کا ذائقہ محسوس ہوگا، اس لیے اس کے حکم جو ہے وہ اور ہے جی۔ تو غرض کہ اگر کوئی بندہ ٹوتھ پیسٹ استعمال کرتا ہے روزے کی حالت میں یا روزہ، تو ظاہر بات ہے روزے پر اثر پڑتا ہے۔ اور اگر کوئی بندہ عام حالات میں بھی نماز سے پہلے ٹوتھ پیسٹ استعمال کرتا ہے ایسی جس سے جو ہے وہ کہ بدبو آتی ہے منہ میں، تو پھر اس کی نماز مکروہ ہوگی، جبکہ مسواک جو ہے اس سے ثواب میں 70 گنا جو ہے وہ اضافہ ہوگا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اور پھر جو مسواک ہے مسوڑوں کو مضبوط کرتا ہے، جبکہ دوسری جو میڈیسن ہیں، پاؤڈر ہیں وغیرہ، وہ مسوڑوں کو کمزور کرتی ہیں۔ بالخصوص عورت ویسے ہی صنف نازک ہے، اس کو مسواک کا استعمال کرنا چاہیے۔ اور پھر یہ بھی ایک بات ہے کہ ٹوتھ پیسٹ اور ان کا پتہ کوئی نہیں ہے یہ غیر مسلموں کی ایجاد ہیں یا مسلمانوں کی ایجاد ہیں۔ اگر مسلمان کی ایجاد ہے تو پھر کوئی حرج نہیں، لیکن پھر بھی مسواک افضل ہے۔ اور اگر غیر مسلم کی ایجادات ہیں تو پھر ظاہر ہے ان کو خریدنا، ان پر پیسے خرچ کرنا غیر مسلموں کے ساتھ ایک تعاون ہے۔ اور قرآن کہتا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاسم والعدوان، یہ گناہ کے کاموں میں تعاون نہ کرو۔ اللہ کریم آپ کو ہم سب کو ٹوتھ پیسٹ سے بچائے، اور اگر استعمال کریں تو اس کے اوپر لازماً مسواک استعمال کریں، کیونکہ حضور فرماتے ہیں من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئۃ شہید۔ جس وقت میری سنت مٹ رہی ہوگی، اگر کوئی میرا غلام ایک سنت کو زندہ کرے گا، اللہ اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اللہ کریم ہمیں سنت مسواک کو دائمی طور پر زندہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جو بندہ مسواک آخری دم تک استعمال کرتا ہے، اللہ اسے سکون کی اور شہادت کی موت عطا فرماتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔